Okay, sir, start. Okay, so let's just get to the computer network types. ठीक है. ओके, टाइप्स ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क, पीयर टू पीयर नेटवर्क के बारे में हमने पढ़ लिया था, फिर हमने क्लाइंट सर्वर नेटवर्क के बारे में भी पढ़ लिया था, लोकल एरिया नेटवर्क लैन जिसको हम कहते हैं उसके बारे में भी हमने पढ़ लिया था, फिर मैन के बारे में मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, जो कि आई थिंक एक स्टूडेंट का क्वेश्चन भी था कि सर मुझे इसकी समझ नहीं आई. मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क आपको इस काबिल बनाता है कि आप विद इन अ सिटी डिफरेंट लोकेशंस पे बने हुए कंप्यूटर नेटवर्क को आपस में क्या करें, कनेक्ट कर सके. मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क आपकी हेल्प करता है कि आप विद इन द सिटी, लेकिन एक सिटी में डिफरेंट लोकेशंस पे, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दी कि हमारा जूनियर सेक्शन हमसे दूर है, फिर एपीएस जो है वो हमसे भी दूर है, वो कैंट के अंदर है, और सिटी स्कूल ओटीएस साइड पे जो है, और एक ब्रांच लेट से केडीए में है. तो इन सारे के सारे बिल्डिंग्स के अंदर जो कंप्यूटर नेटवर्क से अगर उन सबको हम कनेक्ट करना चाहेंगे, या उसको हम सब एक नेटवर्क के अंडर लेना चाहते हैं, तो उसके लिए हम कौन सा नेटवर्क यूज करेंगे? मैन, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क. मेट्रो स्टैंड फॉर सिटी. विद इन अ सिटी जब हम नेटवर्क क्रिएट करना चाहें, आपस में एक डिफरेंट कंप्यूटर नेटवर्क्स या डिफरेंट बिल्डिंग्स को हम आपस में कनेक्ट करना चाहें, तो उसके लिए हम कौन सा यूज करेंगे? मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क. देन वी हैव गॉट वाइड एरिया नेटवर्क वैन जिसको हम कहते हैं. अ वाइड एरिया नेटवर्क कंबाइंस मेनी लैंड एंड वेन्स. वेन जो है ये फिर आपके पास थोड़ा सा हायर लेवल पे बात चली जाती है, मतलब जब आप एक ही कंट्री के अंदर डिफरेंट सिटीज को आपस में कनेक्ट करना चाहें, या अगर आप एक कंट्री को दूसरे कंट्री के नेटवर्क के साथ जोड़ना चाहें, तो उसके लिए हम कौन सा नेटवर्क यूज करते हैं? वाइड एरिया नेटवर्क वैन. इसके अंदर हम डिफरेंट कंट्रीज के नेटवर्क्स को आपस में क्या कर सकते हैं? कनेक्ट कर सकते हैं. Okay, then we have got the internet. The internet is a globally connected network system. Interconnected networks का मतलब ये है कि दुनिया के तमाम नेटवर्क्स जो आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हो, इंटरकनेक्टेड. ठीक है. इट इज़ अ ग्लोबली कनेक्टेड नेटवर्क. ये एक ग्लोबल कनेक्टेड नेटवर्क सिस्टम है, मतलब पूरी दुनिया के लेवल पे जो हमारे पास एक नेटवर्क है जो कि आपस में कनेक्टेड है, इसको हम कहते हैं इंटरनेट. इट इज़ अ स्पेशल टाइप ऑफ वैन. ये एक स्पेशल टाइप ऑफ वैन है. वैन मतलब वाइड एरिया नेटवर्क का एक स्पेशल टाइप है ये भी वाइड एरिया नेटवर्क, लेकिन ये उसका एक स्पेशल टाइप है जो कि पूरी दुनिया के अंदर जितने भी नेटवर्क्स हैं, जितने भी लैंड्स मैन्स वैन्स, इन सबको आपस में क्या करता है? कनेक्ट करता है. इट कैन लिंक ऑल द लैंड्स इन द वर्ल्ड. अगेन वही बात जो हमने कह दी है. राइट साइड पे आपको नजर आ रहा है, यहाँ पे छोटे छोटे सारे के सारे नेटवर्क्स हैं. ये जितने भी आपको नेटवर्क्स नजर आ रहे हैं, इन सब को आपस में कौन कनेक्ट करता है? Internet. इंटरनेट. यस. देन वी हैव गॉट द इंट्रानेट. इंट्रानेट और इंटरनेट में क्या फर्क है? यस, आई नीड समवन हु कैन रीड आउट. Sir, may I read? यस. Intranet is a special type of computer within an office. It can connect कंप्यूटर नेटवर्क, इसको करेक्ट कर लें. इंटरनेट इज अ स्पेशल टाइप ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क. Yes, sir. It can यस. connect हाँ. computers in different cities as well. It also uses internet technology. It does not combine different LANs or WANs. It is a single network. यस. इंट्रानेट जो है, इंट्रानेट जैसे आप में से अगर किसी के बाबा एयरफोर्स में है, तो वो आपको अच्छे तरीके से समझा सकते हैं कि हमारे एयरफोर्स का भी अपना एक इंट्रानेट है, Yes, जिसके sir. थ्रू पाकिस्तान में जितने भी बेसिस है वो सारे आपस में क्या है? कनेक्टेड है. सो इंट्रानेट के थ्रू हम लोग क्या करते हैं? हम लोग डिफरेंट सिटीज के अंदर डिफरेंट लोकेशंस पे जो बिल्डिंग्स हैं, जो हमारी बेसिस हैं, उनको आपस में कनेक्ट कर सकते हैं. क्यों? क्योंकि इट यूजेस इंटरनेट टेक्नोलॉजी. लेकिन इसमें और इंटरनेट में क्या फर्क है? इट इज अ सिंगल नेटवर्क. जबकि इंटरनेट सिंगल नेटवर्क नहीं है. इंटरनेट में आपके पास बिलियंस एंड ट्रिलियंस नेटवर्क्स अवेलेबल है. गूगल वालों का अपना एक नेटवर्क है. ठीक है, एक ही इंटरनेट के ऊपर. फिर इसी तरह फेसबुक इंस्टा वालों का अपना है, व्हाट्सएप वालों का अपना एक नेटवर्क है. इंटरनेट में ऐसा नहीं होता. इट इज अ सिंगल नेटवर्क. एंड देन वी हैव गॉट द लास्ट बट नॉट द लीस्ट, द एक्स्ट्रा नेट. यस, रहमान. Sometimes a company needs to share data with customers. It can be done with the help of a special type of network known as extranet. It is created when यस. a company wants its customers and suppliers connect to its intranet. इंटरनेट.
پھر اسی طرح لیٹ سے ایک کمپنی ہے دراز والوں کی، ایک کمپنی ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں، دراز والے چاہتے ہیں کہ ہمارا اپنا جو نیٹ ورک ہے جس کے تھرو ہم دراز کے لیے ڈفرینٹ سٹیز سے مال لے کے آتے ہیں، اسی کے تھرو ہمارے پاس جو ہے باقی کسٹمر جو ہے وہ بھی کنیکٹ ہو جائیں. تو وہ کیا کریں گے، وہ آپ کو الاؤ کر لیتے ہیں، آپ کو الاؤ کر لیتے ہیں کنیکشن، اور پھر اس کے تھرو آپ کیا کرتے ہیں، اس کے تھرو آپ یہ کرتے ہیں کہ آپ اسی کمپنی کے ساتھ ڈیلنگ کرتے ہیں. جو اب یہاں پہ آپ چیک کریں ڈائیگرام میں آپ کو کسٹمر لیٹ سے میں آپ کو وہ کر لیتا ہوں، ڈائیگرام میں آپ کو نظر آ رہا ہے یہاں پہ کسٹمر اے کسٹمر بی، ٹھیک ہے، اور وہاں پہ سپلائر ہے. سپلائر کیا کرتا ہے، اسی سرور کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، کسٹمر جو ہے وہ بھی اسی سرور کے ساتھ کیا کنیکٹڈ ہے. اور یہ کمپنی ہے، لیٹ سے یہ کمپنی ہے، کمپنی کا نام ہے، کیا رکھوں میں کمپنی کا نام، لیٹ سے ہمارے اسکول کا جو بابو ہے شبیر بابو، ٹھیک ہے، اس کی ایک کمپنی آ گئی ہے، وہ امیر ہو گیا ہے شبیر بابو، ٹھیک ہے، اس کی کمپنی ہے. تو وہ کیا کر لے گا، اس نے اب ایک ایکسٹرا نیٹ ورک کریٹ کر لیا. اب اس انٹرنیٹ کے اوپر، اس نیٹ ورک کے اوپر اس کے پاس سپلائر جو ہے وہ بھی اویلیبل ہیں، اور کسٹمر مینز جو یہ سب مال جو ہے وہ بیچتے ہیں. یعنی جو کام او ایل ایکس کرتی ہے آپ کے پاس، جو کام او ایل ایکس کا ہے، او ایل ایکس پہ لوگ کیا کرتے ہیں، کچھ لوگ جو ہے وہ مال سپلائی کرتے ہیں، مطلب وہ ایڈ ڈالتے ہیں، اور جو باقی لوگ ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، وہ کسٹمر ہوتے ہیں، وہ وہاں سے چیزیں پرچیز کرتے ہیں. تو پھر فائدہ کس کو جاتا ہے، آپ کی کمپنی کو، جو او ایل ایکس یا جو شبیر بابو کی جو کمپنی ہے اس کی کمپنی کو ہی فائدہ جاتا ہے. سو دس از آل وٹ وی کین سے سر ایکسٹرا نیٹ. ٹھیک ہے، یس. سر ایک بات سمجھنی ہے، او ایل ایکس میں تو سر میں نے دیکھا ہے وہ جو کچھ چیز بیچ رہا ہوتا ہے اس کا ایڈ لگا ہوا ہوتا ہے، جو خرید رہا ہوتا ہے وہ اسے کانٹیکٹ کرتا ہے، وہ اس کو پیسے دیتا ہے، وہ بات ختم ہو جاتی ہے. تو اس میں یس، او ایل ایکس کا کہاں سے فائدہ آ جاتا ہے؟ تو آپ کو جو سائٹ پہ جتنے بھی ایڈز ملتے ہیں تو وہ فائدہ کس کو جاتا ہے؟ آپ کو پتہ ہے یوٹیوب کے اوپر سب سے زیادہ پیسہ کون لوگ کماتے ہیں؟ یوٹیوب والے خود. کیوں؟ آپ کو جو ایڈز وہ پرووائڈ کرتے ہیں ایڈسنس کے تھرو، جو آپ کے ایڈز آتے ہیں اس میں آپ کو سارا کا سارا جو اماؤنٹ نہیں جاتا، وہ اماؤنٹ سارا پہلے جاتا ہے یوٹیوب کے پاس، یوٹیوب پھر اپنے پیسے کاٹ کے آپ کے پاس پیسے بھجواتا ہے. اچھا سر. ہاں، وہ فری میں تو اتنے اچھے تو نہیں ہے نا کہ آپ کو فری میں اپنی سروسز جو ہے وہ دے دیں. اوکے سر، تھینک یو. ہاں، اس کے علاوہ آپ کو میں ایک بات بتاؤں، فری لینسنگ کے بارے میں آپ نے سنا؟ یس سر، سنا ہے. فری لینسنگ پہ جو لوگ بھی وہ انٹرنیٹ کے اوپر کام کرتے ہیں، جو بھی جیسے فائبر ہو گیا اور اتنے سارے ڈھیر سارے جو آپ کے پاس آپشنز ہے، تو اس کے تھرو آپ بیسیکلی کیا کرتے ہیں، آپ یہ کرتے ہیں کہ آپ کے پاس جتنے بھی وہاں پہ یوزرز کام کر رہے ہوتے ہیں، جتنے بھی آپ کے پاس وہاں پہ بندے کام کر رہے ہوتے ہیں، لیٹ سے میں چاہتا ہوں کہ میرا ایک کام ہے ایک پی پی ٹی سلائڈس پریپیئر کرنے کی، اس کے اوپر ریسرچ کرنے کی، تو میں فائبر پہ آ گیا، فائبر پہ میں نے اپنا اکاؤنٹ بنا دیا، پھر اس کے بعد میں وہ کام جو ہے وہ چھوڑ دیتا ہوں. پھر میرے پاس آپ کے پاس وہ میسج چلا گیا، دوسرے بندے کے پاس وہ میسج چلا گیا کہ اس طرح یہ کام ہے، تو آپ مجھے وہ کر لیتے ہیں، اپروچ کر لیتے ہیں فائبر کے تھرو کہ میں آپ کا یہ کام کر دوں گا، آپ میرا کام کر کے وہیں پہ فائل اپڈیٹ کر لیتے ہیں، میں آپ کو پیسے سینڈ کر دیتا ہوں. تو وہ میرے پیسے آپ کو ڈائریکٹلی نہیں جاتے، وہ فائبر کے تھرو جاتے ہیں. تو اس میں سے کیا ہوتا ہے 20% جو ہے وہ فائبر اپنے پاس رکھ لیتا ہے، 80% جو وہ پیسے ہوتے ہیں وہ آپ تک پہنچ جاتے ہیں. تو یہ 20-20 کر کے ہی تو وہ لوگ بلینئر بن گئے آج کل. اوکے سر. ہاں ٹھیک ہے. I hope this is clear to you now. تھینک یو. Okay, let me get back towards the attendance. میں آپ کی attendance لے لوں. بیٹا گیس کا واگ کھولے بیٹے. Okay, Abdurrahman, you can اسٹاپ کر دوں stop سر. the recording.